बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा। व्लॉग का टाइम हो गया। आपसे कुछ देर कबल, कोई 10-15 मिनट पहले सुहेल आफरीदी साहब से हमारी मुलाकात भी हुई। लंबे चौड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई, बहुत से सवाल जवाब भी हुए। सर कम से कम जहन हमने पूरा पढ़ लिया है, समझ में आ गई वो मुस्तकबिल में क्या करना चाहते हैं, वो डायलॉग को किस हद तक लेके जाना चाहते हैं, वो मुफाहमत को किस हद तक लेकर जाना चाहते हैं, वो मज़ामत को किस हद तक लेना चाहते हैं। कम से कम इतनी अंडरस्टैंडिंग उनका डायलॉग और जो मूवमेंट है, जी हाँ, ये दोनों साथ साथ चलेंगी। रही बात इश्क इमरान की, तो उन्होंने कहा जी इश्क इमरान ही इश्क अवाम है, ये चीज़ें एक दूसरे से अलहदा हो ही नहीं सकती। तो हमने जो कुछ भी है उसी चीज़ को मरकज़ बना के करना है। उन्होंने कहा रही बात मुफाहमत की, वो मज़ामत के बगैर मुमकिन ही नहीं है, इसलिए हम इसी को लेके चले। अगला पड़ाव भी उन्होंने बता दिया कि हम सिंध में हैं, कराची जा रहे हैं और क्या है क्या नहीं। चीज़ें रखता हूँ जी मैं आपके सामने। आज लास्ट डे था, सारी बात उन्होंने अब से थोड़ी देर का बाद उन्होंने निकल जाना है जी पेशावर के लिए। और फिर उनका नेक्स्ट पड़ाव मैंने आपको बताया कि वो स्ट्रीट मूवमेंट है, तो उसकी कंटिन्यूटी अब वो सिंध से उन्होंने खुद बताया की चीज़ें हुई। लेकिन बहरहाल एक अच्छी मूवमेंट थी। उन्होंने यूट्यूबर से अलहदा सेशन रखा हुआ था, तजियाकारों से अलहदा सेशन रखा हुआ था, एंकर पर्सन के साथ अलहदा रखा हुआ था, ब्यूरो चीफ के साथ अलहदा रखा हुआ था। और मैं सिर्फ उस गुफ्तगू का हवाला आपके साथ शेयर कर सकता हूँ जो मेरे साथ मौजूद है। मैं जैसे एक दो सवाल हुए जिसमें सुहेल आफरीदी साहब से सवाल हुए कि आप लाहौर आए हैं जी और सरकारी इश्तिहारात लगे हैं आपके ख़िलाफ़ कि कोई ड्रग माफिया नहीं चाहिए, तो क्या आप मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ भी ऐसा कुछ छपवाएंगे? ये एसआर राना साहब ने सवाल किया। तो वो कहते हैं दरअसल मेरी तरबियत ऐसी नहीं है, ये सब कुछ मुझे सिखाया नहीं गया, वो आएंगे तो मैंने मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ देंगे, कम से कम ये बात थी है। उन्हें कहा रही बात, मैंने ये सवाल किया ना पाकिस्तान लाहौर से क्या लेके जा रहे हैं, तो जब हमने भी माजरत की कि जनाब वो साफ़ ही नहीं थे, तो कम से कम रिप्रेजेंट नहीं करते। अगर आपने देखना है पंजाब को रिप्रेजेंट करना है, तो जो आपके साथ लोग मौजूद थे, जिस लोगों ने जिस वारफ्तगी का और वेलकम आपके साथ किया, बींगा पंजाबी किया, ये नहीं कि उनकी पार्टी की एफिलेशन क्या है क्या नहीं है। तो उन्होंने कहा वो तमाम दाग पंजाब की आवाम ने मेरे धो दिए हैं, मैं पंजाब की मोहब्बत लेके जा रहा हूँ, लेकिन साथ साथ मैं पंजाब की हुकूमत की नफरत भी साथ ही लेके जा रहा हूँ। क्यों? उन्होंने बोला मरियम नवाज़ मेरे सूबे में वेलकम है, मैं उनको बताऊँगा कि इस ओहदे का क्या तकद्दुस है और किस तरीके से उनकी होनी चाहिए। रही बात, उनसे पूछा कि वो 6 बजे वाला चैलेंज में नारे पाकिस्तान वालों ने कहा भरपूर तैयारी कर ले, मैं अपनी पूरी तैयारी में हूँ और मैं अगले हफ्ते फिर आ जाऊँगा और मीनारे पाकिस्तान मुझे भी जलसा करने दें और आप भी कर लें तो ज़्यादा बेहतर तौर पर अंदाज़ा हो जाएगा। लेकिन मैं अगला पड़ाव का स्ट्रीट मूवमेंट एक कॉन्टीन्यूस अमल है और अब मैं सिंध जा रहा हूँ और वहाँ के लोगों को इकट्ठा करूँगा। रही बात डायलॉग की, बार बार सवाल ही हो रहा था कि भाई डायलॉग पे चल रहा है, स्ट्रीट मूवमेंट जाना है, पॉलिसी चेंज है, क्या है, थोड़ा क्लियर तो कर दें। उन्होंने कहा डायलॉग और स्ट्रीट मूवमेंट दोनों साथ साथ चलेगी, क्योंकि मुझे हुक्म है स्ट्रीट मूवमेंट का, फ्रंट फुट पे आने का, मैं उसको कर रहा हूँ। जो मुझे इमरान खान साहब ने हुक्म दिया है मैं उसके बगैर ही हूँ। हाँ, ये भी तय है कि मज़ामत के बगैर किसी किस्म की मुफाहमत मुमकिन नहीं है। अगर मुखालिफ को टेबल पर लाना है, सुहेल आफरीदी बिल्कुल क्लियर है, तो सबसे पहले मज़ामत करनी होगी। उन्हें कहा मुफाहमत को कमज़ोरी समझा जाता है और हमें मुफाहमत का तरीका कार नहीं आता, हम मज़ामती लोग हैं। ये लफ्ज़ उन्हें मेरे सवाल का जवाब देते हुए कहा, हम मज़ाहमती लोग हैं, हम मुफाहमती लोग नहीं हैं। बाकी जो इमरान खान साहब ने मैंडेट महमूद खान अजंज़ई साहब को दिया, राजा नासिर अब्बास का, जो हमें वो कहेंगे, मुझे तैयारी का हुक्म है, इसलिए मैं ही अपनी तमाम तैयारी कर रहा हूँ। सलमान अकरम राजा साहब भी साथ ही बैठे थे, पूछ लिया कि जी बिलावल साहब ने रात को मुफाहमत की बात की है, तो उन्होंने कहा जी ना हम भी मुफाहमत और डायलॉग चाहते हैं। लास्ट दिसंबर और जनवरी में हमने किए थे ना, और इनके पास तो इख्तियार ही नहीं था और मुज़ाकरात को ये लोग कमज़ोरी की लामत समझते हैं। ये सुहेल आफरीदी ने भी बोला कि मुज़ाकरात को ये कमज़ोरी की लामत समझते हैं। तो बहरहाल दोनों इख्तियार महमूद खान अजंज़ई और राजा नासिर अब्बास साहब कहते हैं, वो मज़ामत कहेंगे मज़ामत के लिए तैयार हो रहे हैं, वो मुफाहमत कहेंगे मुफाहमत के लिए तैयार हो रहे हैं। हर लिहाज से हमारी पूरी तैयारी है और इसीलिए हम ये स्ट्रीट मूवमेंट की तरफ पहुँचे हैं। तो किसी ने पूछा, क्या सलमान गनी साहब ने पूछा, उन्होंने कहा क्या ये मुज़ाकरात के लिए इस्टेब्लिशमेंट की तायद हासिल है आपको? उन्होंने कहा मुझे तायद हासिल है। उन्होंने कहा मुज़ाकरात तो दूर के बाद वज़ीर आज़म उनकी इजाज़त के बगैर बात नहीं कर सकते, हमारी मुलाकात नहीं इमरान खान साहब से करवा सकते। तो मुझे कभी यकीन है कि इस्टेब्लिशमेंट ने उनको इजाज़त दी है वज़ीर आज़म साहब को, तो जिसकी बिना पर वो मुज़ाकरात के लिए उन्होंने रजामंदी जाहिर की है। उन्होंने कहा जो मुझे ये कहे, मुझे उन्होंने फिर पूछा कि आपकी भी कहीं बैकडोर के इस्टेब्लिशमेंट से कोई राब्ते वाब्ते हैं? उन्होंने कहा मुझे उन्होंने चाय पे बुलाया था, लेकिन मैंने भी उनको कहा कि मैं भी पूछ कर बताता हूँ।
انہوں نے کہا جو مجھے عمران خان صاحب گائیڈ کریں گے میں اسی طرح ہی چلوں گا. انہوں نے کہا رہی بات اسٹیبلشمنٹ سے میرے ریلیشن شپ کی, انہوں نے کہا میرا ورکنگ ریلیشن شپ بھی نہیں ہے, یعنی میرا کسی قسم کا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطہ نہیں ہے. انہوں نے کہا ایون ورکنگ ریلیشن شپ بھی نہیں ہے جو ایک سی ایم کے عہدے کے تقاضا کرتا ہے, قطعاً ایسا میرا کچھ بھی نہیں ہے. رہی بات انہوں نے کہا 80 ارب ڈالر کے قرضے پہنچ گئے. انہوں نے کہا پہلے 45 سے 60 ارب بھی تو پہنچے تھے. وہ سلمان غنی صاحب نے کہا, انہوں نے کہا وہ ڈالر کو کمپریس کر کے رکھا ہوا تھا, آج بھی کریں گے تو 100 ارب سے اوپر چلے جائیں گے. انہوں نے کہا 20 ارب روپے کے فورن ریزرو ہے جو غیر 20 ارب ڈالر کے, یہ جو غیر ملکی ممالک کی طرف سے, چاہے یو اے کی طرف سے, سعودی عرب کی طرف سے یا چائنا کی طرف سے, ادھر ایسا کچھ نہیں ہے. پھر کسی نے پوچھا کہ جناب ایک صاحب تھے, انہوں نے سوال کیا کہ آپ تا حیات عہدہ رکھنے والوں کے ساتھ بات نہیں کر رہے, یعنی آصف علی زرداری صاحب کی بات کر رہا ہوں, اور تا مرگ عہدہ رکھنے والوں کے بعد از مرگ عہدہ رکھنے والے سے بات کرنے کے لیے کیوں تیار ہے. انہیں کہا کچھ بھی کر لے, پاور جو ہے نا وہ تا مرگ نہیں رہ سکتی. یہ بڑا بینی خیز جملہ تھا. انہیں کہا پاور تا مرگ نہیں رہ سکتی, اس میں تو کوئی بھی تبدیلی, ہاں عہدہ چاہے جو مرضی تا حیات ہو جس بندے کا, یہاں تک انہوں نے بولا. اور بہت ویجیلنٹ, بہت طریقے سے سارے کئی مخالف اس کے اندر موجود تھے, جو ان کے کئی تگڑے ناقدین موجود تھے. یہ لیگیسی تو ہے نا, یہ تو آ گئی اس بندے میں. اس نے پشاور میں بھی اسی طرح انگیجمنٹ کی, اسلام آباد میں بھی صحافیوں کے ساتھ یہ انگیجمنٹ کی. کیونکہ سر میں تو اپنی بات کروں گا, ہمیں تو کبھی مریم نواز صاحبہ نے نہیں بلایا کہ آئے مجھ سے سوال کرے. یہ تو بڑے بڑے ادھر کہہ رہا ہوں جیے صحافی کہہ رہے تھے, ہمیں تو کبھی یہ توفیق تو پنجاب کی وزیر اعلیٰ نے دی کہ آئے مجھ سے سوال کرے, مجھ سے بات کرے, میں آپ سے سوال کے جواب دینا چاہتی ہوں. اور وہ کے پی کے سے وزیر اعلیٰ آیا لاہور میں, لوگوں کو سب کو بلا کے کہہ رہا ہے پوچھو مجھ سے کیا پوچھ رہا ہے, میرے ویژن کے متعلق کوئی بات کرنی کرو میرے سے بات. سمجھو دلیری کی انتہا نہیں ہے, اور تو اور کیا ہے, یہ انتہا نہیں ہے تو اور کیا ہے. بہرحال انہوں نے کہا جی سیاسی لوگوں سے اعتماد کا فقدان ہے, جی سمپل سی بات ہے سیاسی لوگوں میں, کیونکہ چارٹر آف ڈیموکریسی بھی کی تھی انہوں نے, پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے. بعد میں کونڈولیزا رائس نے اپنی کتاب میں بتایا تھا کہ دیکھیں کون کس سے کہاں رابطے میں ہے. انہوں نے کہا وسیع ڈائلاگ ضرور چاہیے, اور انہوں نے کہا ماضی میں بھی یہ ہوا. سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہاں ایک دم ان کو لقمہ دیا. انہوں نے کہا مولانا صاحب سے بھی بات ہوئی, حکومتی ٹیم سے بھی اس بات ہوئی, تو ان لوگوں نے ہمیں آف دا ریکارڈ کیا آپ تو ہماری جنگ لڑ رہے ہیں, ہم چاہتے ہیں آپ جیت کر دکھائیں. انہوں نے کہا آپ تو ہماری جنگ لڑ رہے ہیں, ہم چاہتے ہیں آپ جیت کے دکھائیں. تو ان تمام پیرائے کے اوپر نا یہ ملاقات ہوئی ہے جی. اور مجھے میرا تجزیہ یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب بہت زیادہ کلیئر ہیں. وہ اپنے ویژن کے حوالے سے بھی وہ چاہتے ہیں کہ ڈائلاگ والا پورشن ایک دوسری طرف چلتا رہے. جو عمران خان صاحب نے کہا وہ اس دوران اسٹریٹ موومنٹ کو مکمل طور پر تیار کر سکے, جس کی جس وقت جہاں ضرورت ہو اس کو اتنا ہی جسے کہتے ہیں نا ایگزیکیوٹ کیا جائے. مجھے ان تمام گفتگو سے صرف اور صرف اسی بات کا اندازہ ہوا ہے کہ یہاں یہ چیز ہے. بہرحال آج پنجاب میں یہ دیکھتے ہوئے, لاہور میں یہ دیکھتے ہوئے, کراچی میں اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز ہو گیا جی. مختلف علاقوں کے جو سربراہ ہیں, پی ٹی آئی ضلع ملیر کے جنرل سیکرٹری ہیں, اور دیگر جتنے علاقوں کے ہیں جی, ساؤتھ کے ہیں, ان تمام نے ویڈیو پیغام کے ذریعے نے اسٹریٹ موومنٹ کا کراچی میں بھی آغاز کرے. اسٹریٹ موومنٹ یہی ہے کہ ڈور ٹو ڈور ایک ایک بندے کے پاس جا کے ملاقات کی جائے, اس کو اپنے موقف سے متعلق آگاہ کیا جائے. تو یہاں یہ تیاریاں تو اپنی جگہ پر اس جگہ پر ہیں. لیکن بہرحال عارف امیر بھٹی صاحب نے تمام صحافی برادری کی طرف سے سہیل آفریدی صاحب سے معذرت بھی کی تھی, اور انہوں نے کہا کچھ نام نہاد صحافی کے روپ میں لوگوں کے ساتھ موجود تھے, میں معذرت کرتا ہوں. تو انہوں نے سب کی اپالوجی بھی ایکسیپٹ کی ہے. اور بہرحال یہ ہے. فواد چودھری صاحب کا ایک کامنٹ تھا, مجھے بڑا اچھا لگا. انہوں نے کہا کہ سہیل آفریدی کے خوف نے حکمرانوں کا خوف واضح کر دیا. ابھی تحریک انصاف کی موبلائزیشن بالکل صفر تھی تو حکمرانوں کے ہاتھ بہت ٹھنڈے ہو گئے. اگر موبلائزیشن ہو جاتی تو پھر لندن ہی پہنچ جانا تھا, مریم بی بی نے پاپا سمیت. یہ ان کی چیزیں جی. آخر میں خبر ہے جی وہ ڈی جی آئی ایس پی آر سے متعلق, جنرل سابق ڈی جی آئی جنرل فیض حمید صاحب سے متعلق, انہوں نے اپنی سزا کے خلاف نا فیلڈ مارشل جنرل آصف منیر صاحب کے سامنے اپیل دائر کر دی ہے. ملٹری کورٹ نے 14 سال قید بامشقت انہیں دی تھی. ان کی وکیل جو میاں علی اشفاق صاحب, انہوں نے اس اپیل کے حوالے سے بات کو کلیئر کیا ہے. تو بہرحال اٹ واز اے ویری گڈ سیشن. بینگ اے صحافی, بینگ اے اینکر پرسن, میرے لیے یہ چیز اتنی پازیٹیو اس وجہ سے تھی کہ جب آپ کا لیڈر
آپ کے صوبے کا سربراہ آپ کے پاس خود آ کے یہ کہے کہ پوچھو مجھ سے سوال میرے ویژن سے متعلق، میری کارکردگی سے متعلق، تو میں اس کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں. نہایت پر اعتماد لڑکا ہے. اگین پھر بتاؤں گا کہ کیلکولیشن جو ہے نا وہ سب کی سہیل آفریدی سے متعلق خراب ہے. یہ لوگ کیلکولیٹ نہیں کر پا رہے. فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.